डील है। पहले किंगस्टाउन फेज 2 का ए ब्लॉक आया, वो भी ऑन ग्राउंड, और फिर बी ब्लॉक आया, वो भी ऑन ग्राउंड। वो जैसा कि आप सब दोस्तों को पता है, मियां मुबशर सईद साहब उनके ग्रुप ने वो डील ली। तीसरी मरियम टाउन में जो 3 मरला और 5 मरला डील आई, हाफज प्रॉपर्टीज और बिन सादिक ग्रुप या हाफिज शहजाद साहब ने ली। चौथी ये डील है मरियम टाउन, ये अवैश करनी ब्लॉक की। आप प्रीवियसली तीनों डीलों को चेक करें, देखें पेमेंट प्लान सारे लोग देते हैं, लेकिन पोजेशन तब देते हैं कि जब किसी का पेमेंट प्लान मुकम्मल हो जाए। तो ये खासियत, खुसूसियत, हौसला, ये जिगरा सिर्फ चेयरमैन जनाब चौधरी औरंगजेब साहब में है कि वो डाउन पेमेंट पे पोजेशन देते हैं। तो अपनी उसी रवायत को कायम करते हुए इंशाअल्लाह ताला अवैस करनी ब्लॉक का भी पोजेशन आपको डाउन पेमेंट पे दिया जाएगा। और जैसा कि पहले सारे ब्लॉकों में उन्होंने पोजेशन अनाउंस किया हुआ है, इंशाअल्लाह ताला आज चेयरमैन साहब अपनी स्पीच में इंशाअल्लाह ताला इसका जिक्र करेंगे। अब आते हैं कि अब अक्सर लोग परेशान हैं, जैसे कि मेरे साहब ने बताया कि इतनी रिलेटर दोस्त जो पॉलिसीज आई हैं, हमें उन पॉलिसीज को पढ़ना चाहिए, हमें बजट पढ़ना चाहिए, हमें ट्रेंड चेक करना चाहिए। हम मलिक रियाज साहब के साथ काम करते रहे, मैंने वहाँ जॉब भी की, वहाँ एज ए डीलर भी काम किया। तो मलिक साहब एक बात कहते होते थे कि जो काम आप लोग कर रहे हैं ना, ये लोगों की ता क़यामत तक ज़रूरत है, और ज़रूरतें कभी ख़त्म नहीं होती, ज़रूरतें बढ़ती हैं, ज़रूरतें कम भी नहीं होती। तो ये जो हम काम कर रहे हैं मकान के प्रोवाइड करने का, तो ये ज़रूरत पड़नी है। मैं आपको मोस्टली तो जानते होंगे कि मेरा छोटा मोटा यहाँ कंस्ट्रक्शन का भी बिजनेस है, यहाँ भी है, बैरियर टाउन में भी है। तो मैं आज आपको एक टिप बताता हूँ। लाहौर में हफ्सा बता रहे थे कि 10 लाख घरों की हर साल जरूरत होती है। लाहौर मेट्रोपॉलिटन सिटी है, हमारे घरों की जो शॉर्टेज है वो बहुत ज्यादा है। और पिछले 5 माह से मैंने स्पेशली देखा है बैरियर टाउन, जहाँ पे रेट भी बड़े इंक्रीज करते हैं, कंस्ट्रक्शन भी बड़ी होती है, 5 माह से वहां कोई कंस्ट्रक्शन नहीं हुई, किसी नए प्रोजेक्ट की वहां पे कोई कंस्ट्रक्शन नहीं हुई। मैं प्रोजेक्ट की बात कर रहा हूँ, लाइक प्लाजा या अपार्टमेंट्स बिल्डिंग की, घरों की तो तमीर होती रहती है, वहां कोई नई कंस्ट्रक्शन नहीं हुई। और इसी तरह आपने भी देखा होगा कि आज से 6 माह पहले तक लाहौर में मुख्तलिफ जगह पे आए दिन तकरीबात होती थी हाई राइज की, अब वो तकरीबात नहीं हो रही। क्या जरूरत खत्म होगी? नहीं, जरूरत खत्म नहीं हुई, चीजें अप्रोच से बाहर हो गई हैं। अब जब चीजें अप्रोच से बाहर हो गई हैं तो आप देखिए अपॉर्चुनिटी कहाँ पे है। अभी आप लोगों को लग रहा है कि ये प्लाट है, इस पे 25-50 हजार लाख रुपए मुनाफा कमाया और बेच दिया। यकीन करें अगर आप इस प्लाट की होल्डिंग में भी चले जाते हैं ना, तो जितना हमारा ये करेंसी क्राइसिस की वजह से हमारे इन्फ्लेशन रेट की ऊपर नीचे होता है, वो आप उसमें भी पकड़ सकते हैं कि अगर आप प्लाटों को ग्रिप करना शुरू कर दें। और सेकेंडली, अगर आप अपने को एज ए रेलेटर से बिल्डर स्टैंड करना चाहते हैं, तो मैं अक्सर तकरीबात में कहता हूं कि अपने आप को एज ए बिल्डर लेके आए, चाहे एक यूनिट बनाएं, एक 3 मरले का घर बनाएं, और आप इस बिल्डिंग लाइन में आए। अब आप छोटी सी एग्जांपल ले लेना, यहाँ 15 लाख रुपए में डाउन पेमेंट पे पोजेशन है, 10 लाख रुपए में पोजेशन है, तो 10 लाख रुपए देके आप 35-40 लाख ऊपर लगा के एक 3 मरले का यूनिट तमीर कर सकते हैं। माना आपके पास पैसे नहीं है, आप परेशानी वाली कोई बात नहीं है। अल-कबीर टाउन एक ब्रांड है, अल-कबीर टाउन में कोई भी प्रोडक्ट लॉन्च होता है तो वो बिकता है। आप थोड़ा सा इस बात को अंडरस्टैंड करें। आपने एक प्लाट ले लिया, डाउन पेमेंट दे दी, आप उस पर एक नक्शा बना के घर की बुकिंग स्टार्ट कर सकते हैं। आप अपने किसी जानने वाले को, क्लाइंट को आप वो घर बुक कर सकते हैं और उसकी डाउन पेमेंट से आप घर शुरू कर सकते हैं। यकीन जाने ये हौसला करने की बात है, कदम उठाने की बात है। जब आप लोगों ने एक स्टेप यहाँ ले लिया ना, तो ये सीढ़ियां आपको ऊपर लेके जाएंगे, इंशाल्लाह ताला नीचे नहीं आ पाएंगे। और जितनी कंस्ट्रक्शन आपकी होगी, जो बिकी है वो उसी रेट पे बिकेगी, जो मार्केट है जो बच जाएगी वो आने वाले रेट में ज्यादा बिकेगी। तो वो आपके एसेट्स बनेंगे। किसी भी आप इंटरनेशनल फर्म की वर्थ लगा लें, दुनिया के मीतनी बंदों की वर्थ लगा लें, पाकिस्तान के मीतनी बंदों की वर्थ लगा लें, उनमें 60 से 70% उनके एसेट्स की नेट वर्थ की वजह से उनकी वर्थ बनती है। तो ये आप उस एसेट्स में डील कर रहे हैं। तो मेरी आप सब दोस्तों से गुजारिश है कि आप अल-कबीर टाउन की इस दी हुई अपॉर्चुनिटी में, दिए हुए मौक़ों में
یہ سب سے بڑا موقع ہے، وہ ڈاؤن پیمنٹ پہ پوزیشن ہے. آپ اس کو پوزیشن کو اویل کریں، اس موقع کو اویل کریں، ایک یونٹ سٹارٹ کریں، اور پھر دیکھیے گا کہ آپ کی خود اعتمادی بھی کتنی ہے. اور الکبیر ٹاؤن ویسے بھی ایک ڈیلر بیس سوسائٹی ہے، لیکن مزید چیئرمین صاحب کی اور مینجمنٹ کی نظر میں آپ کی جو رسپیکٹ لیول ہے نا وہ مزید بڑھ جاتا ہے. تو بائی دی اینڈ میں آپ سب دوستوں کو اس کی دوبارہ مبارکباد پیش کرتا ہوں، اور اس شاندار ایونٹ پہ جناب کرنل پرویز اختر صاحب جو چیف آپریٹنگ آفیسر ہیں، ان کی پوری ٹیم کا میں بہت مشکور ہوں. آپ سب دوستوں کے آنے کا بہت شکریہ. السلام علیکم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد وبارک وسلم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام. سب سے پہلے آنے والے تمام معزز دوستوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں، اور ندیم اسٹیٹ اور اس کی ٹیم کو اور تمام الکبیر ٹاؤن کی فیملی کو مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ جنہوں نے اس ڈیل کو انتہائی خوبصورتی کے ساتھ آن کیا، چلایا اور لوگوں تک اس کا پیغام پہنچایا اور اس کو کامیاب کیا. تو ندیم اسٹیٹ اسپیشل اپریسیشن کی مستحق ہے. ندیم صاحب آپ کو خصوصی طور پہ شاباش پیش کرتا ہوں. اس ڈیل کے حوالے سے آپ کو تمام دوست بتا چکے ہیں، ندیم صاحب نے بہت تفصیل میں بتا دیا ہے، اور میں آپ کو مختصراً اس کا ایک ہی پوائنٹ بتاؤں گا، باقی تو ساری چیزیں آپ کے سامنے ہیں، کہ اس کا انشاءاللہ تعالیٰ ڈاؤن پیمنٹ پر within 90 days انشاءاللہ پوزیشن آپ کے ہینڈ اوور کر دیا جائے گا. اس کے بعد میں باقی تمام پروجیکٹس کے بارے میں ترتیب کے ساتھ بتانا چاہوں گا. سب سے پہلے میں سیکٹر اے کنگز ٹاؤن کا اور گولف انکلیو کے بارے میں آپ کو بتاؤں گا. سیکٹر اے اور گولف انکلیو کا انشاءاللہ تعالی جو کنیکٹیوٹی ہے، روڈ ہے، اس کا میپ ہے اور اس کی ڈیولپمنٹ ہے، انشاءاللہ وہ ہم بہت جلد اگست میں اس کی ڈیولپمنٹ انشاءاللہ موقع پہ سٹارٹ کرنے جا رہے ہیں، اور میپ بھی اس کا دینے جا رہے ہیں. سیکٹر بی کے حوالے سے انشاءاللہ تعالی جنوری میں انشاءاللہ سیکٹر بی کا میپ بھی آئے گا، اور جنوری میں سیکٹر بی کی انشاءاللہ تعالی ڈیولپمنٹ سٹارٹ ہو جائے گی. کنگز ٹاؤن فیز 2 اے بلاک آلریڈی آن گراؤنڈ ہو چکا ہے. کنگز ٹاؤن فیز 2 بی بلاک کا جیسے ہی میاں مبشر صحیح صاحب چونکہ حج پہ جا رہے ہیں اور ان کے ساتھ کچھ دیگر ساتھی بھی حج پہ جا رہے ہیں، میں ان تمام دوستوں کو جو اس مبارک سفر پہ جا رہے ہیں مبارکباد پیش کروں گا. اللہ تعالیٰ ان کے لیے اس سفر میں آسانیاں فرمائے اور یہ مقبول و منظور فرمائے اللہ ان کا سفر. تو جیسے ہی ان کی واپسی ہوگی تو انشاءاللہ ہم بی بلاک کی سائٹ پہ انشاءاللہ ایک ایونٹ کریں گے اس طرح خوبصورت، اور اس کی ڈیولپمنٹ کا باقاعدہ آغاز کریں گے جیسے ہی میاں صاحب کی واپسی ہوگی. ایگزیکٹو بلاک جو کہ میں سمجھتا ہوں کہ ایک بالکل ہیرا پروجیکٹ ہے، انتہائی خوبصورت، اور رائیون روڈ پہ اس پرائس میں کنال 8 مرلہ 10 مرلہ کا پلاٹ ملنا ناممکن ہے. تمام کا تمام بلاک ایگزیکٹو بلاک کا آن گراؤنڈ ہو چکا ہے. انشاءاللہ عید کے فوراً بعد ایگزیکٹو بلاک کی بیلٹنگ کر کے، بیلٹنگ کے ساتھ، بیلٹنگ ریزلٹ کے بالکل ساتھ انشاءاللہ تعالیٰ ایگزیکٹو بلاک کا میپ آئے گا، اور ایگزیکٹو بلاک کا ہر پلاٹ ہولڈر اپنے اپنے پلاٹ پہ جا کے اپنا پلاٹ دیکھ سکے گا. اس کے ساتھ انشاءاللہ 2023 کے اندر ایگزیکٹو بلاک کا پوزیشن دے دیا جائے گا. اوورسیز اے بلاک کی انشاءاللہ تعالیٰ بیلٹنگ ہے، وہ بھی عید کے فوراً بعد کر دی جائے گی. لیک ویو کمرشل کا میپ بھی بالکل اپنی فائنل سٹیج پہ ہے، انشاءاللہ تعالیٰ وہ بھی بہت جلد ریویل کر دیا جائے گا.
عثمان بلاک فیز 2 کا پوزیشن، پورے کے پورے عثمان بلاک کے جتنے بھی پلاٹ ہولڈر ہیں ان کا پوزیشن انشاءاللہ فقط 1 مہینے بعد ہم اگست میں دینے جا رہے ہیں. 100% عثمان بلاک کا پوزیشن. علی بلاک کا پوزیشن ہم نے اس کے لیے بہت محنت کی اور ہمارے دوستوں نے بھی بڑی پیشنس کے ساتھ ویٹ کیا اور ہمارا ساتھ دیا. الکبیر ٹاؤن کی تو ہمیشہ یہ روایت رہی ہے کہ ہم ڈاؤن پیمنٹ پر قبضہ ہینڈ اوور کرتے آئے ہیں، لیکن کچھ چیزوں میں قدرتی طور پہ ڈیلے آ جاتا ہے. ہماری پوری کوششوں کے باوجود بھی علی بلاک تھوڑا سا اس کے کچھ تھوڑے سے پورشن میں ڈیلے آیا، لیکن میں آج آپ کو خوشخبری دے رہا ہوں کہ انشاءاللہ اکتوبر میں 100% علی بلاک کا پوزیشن آپ کو فیز 2 میں ہینڈ اوور کر دیا جائے گا. جنوری میں انشاءاللہ تعالی عمر بلاک کی ڈیولپمنٹ کا آغاز ہوگا اور 2024 انشاءاللہ تعالی عمر بلاک کے پوزیشن کا سال ہوگا. 2024 انشاءاللہ تعالی عمر بلاک کے پوزیشن کا سال ہوگا اور عمر بلاک میں انشاءاللہ لوگ اپنے گھر بنانے شروع کر دیں گے. الکبیر اپارٹمنٹس کے اوپر بڑی تیزی سے آپ تمام دوست جانتے ہیں کہ کام شروع ہے، دن رات وہاں پہ کام ہو رہا ہے. ہم اپنی میکسیمم ایفرٹ کے ساتھ کام کر رہے ہیں. الکبیر اپارٹمنٹس کے آپ دیکھیں کہ کس قدر مہنگائی بڑی ہے کہ جب ہم نے اپارٹمنٹس دیے اس کے بعد تقریباً 500 گنا مہنگائی بڑھی ہے. 500 گنا. میں اپنے معزز الکبیر اپارٹمنٹس کے پراپرٹی ہولڈرز کو یہ خوشخبری دینا چاہتا ہوں کہ انشاءاللہ تعالی الکبیر انتظامیہ کی طرف سے، ہماری طرف سے آپ سے ایک سنگل پینی بھی ایکسٹرا چارج نہیں کی جائے گی. آپ لوگوں نے جو پیمنٹ پلان تھا وہی پورا کرنا ہے. اس کے اوپر انشاءاللہ آپ کو آپ کی پراپرٹی کا پوزیشن ملے گا. آپ اپنی فیملی کے ساتھ خوش و خرم رہیں، آباد رہیں اور ہمیں اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں. اس کے ساتھ ہمارا ایک بہت ہی زبردست پروجیکٹ اور تمام دوستوں کی خواہش اور تمام دوستوں کی میں سمجھتا ہوں کہ محنت کا ثمر اور تمام دوستوں کی دعاؤں کا اثر کہ ہمارا جو الکبیر آرچرڈ کا پروجیکٹ ہے وہ اس وقت میں سمجھتا ہوں کہ لاہور کا سب سے بہترین پروجیکٹ بنتا جا رہا ہے. اور انشاءاللہ تعالی آپ جو میرے الفاظ یاد رکھیے گا کہ سب سے زیادہ الکبیر ٹاؤن کی ہسٹری میں ہر پروجیکٹ نے بے تحاشا پروفٹ بھی دیا ہے، لوگوں کو چھت بھی دی ہے، روزگار بھی ملا ہے، عزت سے بھی اللہ نے نوازا ہے. لیکن آپ یہ میری بات یاد رکھیے گا کہ انشاءاللہ تعالی الکبیر آرچرڈ گزشتہ الکبیر ڈیولپرز کے تمام پروجیکٹ کے پروفٹ کا، آن کا، ہر چیز کا ریکارڈ توڑے گا اور انشاءاللہ تعالی وہ سب سے زیادہ کامیاب پروجیکٹ بنے گا. اور میں آپ کو انشاءاللہ تعالی ایڈوانس میں بتا رہا ہوں کہ انشاءاللہ اگست کا جو مہینہ ہے وہ الکبیر آرچرڈ کا مہینہ ہے. وہ پورا مہینہ لگاتار آپ کے لیے الکبیر آرچرڈ میں خوشخبریوں کا مہینہ ہوگا. اس میں انشاءاللہ آپ ہر ہفتے وہاں پہ دیکھیں گے ایک سنگ میل عبور ہوگا. آپ ہر ہفتے وہاں پہ ایک افتتاح دیکھیں گے. آپ ہر ہفتے وہاں پہ کسی نہ کسی ادارے کی اوپننگ دیکھیں گے، کسی نہ کسی بلاک کی اوپننگ دیکھیں گے، میپ دیکھیں گے، ماسٹر پلان دیکھیں گے، گیٹ دیکھیں گے. انشاءاللہ تعالی الکبیر آرچرڈ ایک لاہور کا، الکبیر کا اور پاکستان کا اور لاہور کا ایک سمارٹ اور ایک ڈیولپڈ اور ویل مینٹینڈ ایڈوانس اور ماڈرن اور لو کاسٹ پروجیکٹ ہوگا اور جو اپنی قیمت سے انشاءاللہ تعالی 500 گنا اوپر جائے گا اللہ کی مہربانی سے. یہ میری طرف سے آپ تمام لوگوں کے لیے گفٹ ہے انشاءاللہ تعالی. تمام الکبیر کی ٹیم کو ایک بار میں پھر سے میاں مبشر صاحب کو، میجر رفیق اسد صاحب کو، کاشف شہزاد صاحب کو، ہماری جو لینڈ پرووائڈنگ کی ٹیم کام کر رہی ہے حافظ حذیفہ صاحب کی سربراہی میں، مرزا ناصر صاحب کی سربراہی میں، خورشید شاہ صاحب، میاں حماد صاحب، حافظ زہیب احمد صاحب اور حاجی ساجد صاحب، امین بٹ صاحب اور دیگر جتنے ہمارے دوست ہیں جو دل و جان سے کام کر رہے ہیں اور انہوں نے ہمیشہ الکبیر ٹاؤن کے ساتھ اٹیچ رہے ہیں اور الکبیر ٹاؤن کے ساتھ نہ صرف اٹیچ رہے ہیں، میں یہ سمجھتا ہوں اور میں ان لوگوں کے لیے خصوصی طور پہ دعا گو ہوں جنہوں نے، اور میں ان کی دل سے قدر بھی کرتا ہوں اور انشاءاللہ آنے والے دنوں میں آپ لوگوں کو ایک واضح فرق نظر آئے گا ان لوگوں کے اندر جنہوں نے صرف اور صرف اپنا رخ الکبیر کی جانب رکھا اور ان لوگوں کے اندر جو الکبیر کے ساتھ رائٹ لیفٹ ہوتے رہے، جنہوں نے منافقت رکھی، جنہوں نے
मुखलसी का दामन हाथ से छोड़ा, जिन्होंने पैसे को तरजीह दी, जिन्होंने तलकात को तरजीह ना दी, इंशाअल्लाह ताला आप उनमें और उन लोगों में एक वाज़े फर्क देखेंगे। और मैं आप उन सब लोगों को जो सिर्फ अल कबीर के साथ अटैच रहे, मैं आप लोगों को सलाम पेश करता हूँ, खराज तहसीन पेश करता हूँ, और आप लोग वाकई लायक तहसीन हैं। और इंशाअल्लाह ताला ये हमारा सेक्टर बी, एग्जेक्टिव लॉ के रेट्स, हमारा एडजस्टमेंट फॉर्म, हमारे अल कबीर ऑर्चिड की फाइल्स, हमारी जितनी भी प्रोजेक्ट इस वक्त मार्केट में ट्रेड हो रही है, विद इन फ्यू डेज मेरी इस स्पीच के बाद और आज का और हमारा ये जो इंटरेक्शन है, देखें मैं एक चीज कहता हूं कि ये सारे दोस्त मुझे इज्जत बख्शते हैं, आप लोग मुझे प्यार देते हैं, इज्जत देते हैं, तामुन करते हैं। मेरी औकात कुछ भी नहीं है, मैं अल्लाह का एक छोटा सा बंदा हूं। अल्लाह की मदद के साथ इंशाअल्लाह ताला मैं ये बात आपसे कह रहा हूं, करने वाली जात अल्लाह की है, हमारी सिर्फ फकत नियत और कोशिश होती है। इंशाअल्लाह आप सारी चीजों को अब मल्टीप्लाई होता हुआ देखेंगे इंशाअल्लाह ताला। दिन रात इसके ऊपर काम होगा अल्लाह की मेहरबानी से, और अल कबीर डेवलपर्स की A to Z तमाम चीजें इंशाअल्लाह ताला ऑन पे, प्रॉफिट्स पे और मल्टीप्लाई होंगी। और मैं आप लोगों की खिदमत के लिए दिन रात यहाँ मौजूद हूँगा इंशाअल्लाह ताला। जब आप मिलना चाहें, बात करना चाहें, कोई आपका मसला हो, आप लोगों को पता है कि मैं आप लोगों से भी ज्यादा ड्यूटी करता हूँ। आप लोग फिर भी छुट्टी कर लेते हैं, मैं छुट्टी नहीं करता। और दूसरी बात एक चीज ध्यान में रखें कि जब आप किसी के साथ चलते हैं तो गैर मुतसलसल तरीके से पुरयकीन होकर चलना चाहिए। आपको पता है मेरा बड़ा बेटा स्पेशल चाइल्ड है, मुझे उसकी खिदमत के लिए, उसके इलाज मुआवजे के लिए हर 3-4 महीने बाद बाहर का ट्रैवल करना पड़ता है उसके इलाज के लिए। तो जब भी मैं कभी सफर के लिए बैरून मुल्क जाता हूं तो आप लोगों के हौसले किसी वजह से पस्त नहीं होने चाहिए, और आप लोगों को किसी किस्म की सरगोशी का, र्यूमर का शिकार नहीं होना चाहिए। आप देखेंगे ये एक ज़र्फ वाले लोगों की बात होती है कि जिंदगी में किसी भी इंसान को एक बार आजमाया जाता है, बार बार आजमाया नहीं जाता है, बार बार सोचें नहीं तब्दील की जाती हैं। मेरा आप लोगों के बारे में जो ख्याल है वो एक ही बार मैंने कायम किया है, और मैं अपने दोस्तों को कभी बार बार नहीं आजमाता। मैं हमेशा साथ लेके चलता हूँ, मैं हमेशा गलतियों को माफ करता हूँ, मैं हमेशा इग्नोर करता हूँ। उसकी वजह ये है कि ये बात मैंने अपने रब्बे कायनात से सीखी है कि हमारा वो रब जो किसी का मुताज नहीं है, जो बेनियाज है, जो वादा उला शरीक है, जिसको नींद नहीं आती, जो हय्युल कय्यूम है, वो देखें इतनी ताकत का मालिक होने के बावजूद वो काफिर को भी रोजी देता है, वो सब पे बारिश बरसाता है, वो सब पे रोशनी भेजता है। इसलिए आप सब लोगों को भी इस रवायत को, इस चीज को समझना चाहिए कि हमारा रब इतना अजीम शान रब होने के बावजूद लोगों के ऐबों पे पर्दा डालता है। कभी किसी के ऐब मत जाहिर करें, कभी किसी के साथ अपनी अना का मसला ना बनाएं। ये दुनिया एक छोटा सा इम्तिहान गाह है, हम सब ने अपने रब की तरफ वापस लौट के जाना है। लिहाजा हर वक्त अपना दामन, अपना रजू अपने हकीकी रब की तरफ रखा करें, और वही कामयाबी का रास्ता है। इसलिए जो बंदा अपने रब के ऊपर तवक्कुल रखता है उसको इस चीज से कोई फर्क नहीं पड़ता कि कौन इस दुनिया में मौजूद है और कौन नहीं मौजूद है। उसको इस चीज से कोई फर्क नहीं पड़ता कि कौन मुझे नुकसान पहुंचा सकता है और कौन मुझे नुकसान नहीं पहुंचा सकता। अल्लाह पाक ने कुरान में फरमाया है कि लोगों, अगर मैं तुम्हारे साथ हूं तो पूरी दुनिया तुम्हारे खिलाफ हो जाए, तुम्हारा कोई बाल भी का नहीं कर सकता। और अगर रब की मदद साथ ना हो जाए, सारी दुनिया साथ हो जाए, बंदे को कोई फायदा नहीं दे सकता। इस बात के ऊपर अपना ईमान मजबूत और कायम रखा करें। अल्लाह ताला की जात ने अल कबीर टाउन को अल्लाह की रहमत से वजूद में आया, अल्लाह की रहमत से ये वजूद में है, कायम रहेगा, और अल्लाह की मदद और नुसरत के साथ इंशाअल्लाह ये हमेशा तरक्की करता रहेगा। मैं आप सब लोगों के लिए दुआगो हूँ, आप लोग भी इस इदारे के लिए दुआगो रहें। अल्लाह ताला हमेशा आपका और हमारा हामी नासिर होगा। और बात यह है कि अभी जो अल कबीर डेवलपर्स की तरक्की है ये सिर्फ और सिर्फ आगाज है। मैं आज आपको बता रहा हूं, ये दोस्तों की जरा नवाजी है, ज़र्फ है लोगों का कि वो कहते हैं हमने बहुत तरक्की कर ली है। हम अभी पहले स्टेप पे खड़े हैं, इंशाअल्लाह ताला अल कबीर पाकिस्तान का और बड़े आज़म एशिया का सबसे बड़ा रियल एस्टेट डेवलपर होगा। और आप तमाम लोगों को फख्र होगा कि आप लोग अल कबीर का हिस्सा थे और आप लोग अल कबीर के साथ खड़े रहे। नदीम साहब ने शेर पढ़ा, मैंने कहा सोचा कि चले मैं भी आज अपने शेर के साथ ही इस तकरीर का इख्तिताम करूं। जिंदगी की असल लड़ाई अभी बाकी है,
जिंदगी की असल लड़ाई अभी बाकी है, मेरे इरादों का इम्तिहान अभी बाकी है। अभी तो नापी है मुट्ठी भर जमीन हमने, अभी तो नापी है मुट्ठी भर जमीन हमने, आगे सारा आसमान अभी बाकी है। अल्लाह ताला आपका और हमारा सबका हामी नासिर हो। बहुत शुक्रिया आपका।